बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शाहीन अख्तर पठानी के चैनल में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। एक दिन एक शख्स अपनी गाड़ी में जा रहा था। वो सिग्नल पे रुका और उसके साथ उसके शीशे पे नॉक हुई। उसने जैसे ही देखा तो एक आदमी हट्टा कट्टा जो कि उसकी शीशे पे लॉक कर रहा था। उसने शीशा नीचे किया और उससे पूछा कि जी भाई। तो उसने कहा कि मैं बहुत ज्यादा भूखा हूँ, मजबूर हूँ, मेरे पास कुछ नहीं है, तो मुझे प्लीज कुछ दे दें ताकि मैं खाना खा सकूं। उस शख्स के मैले कुचैले कपड़े देखकर, फटे हुई जूतियां देखकर, फटे हुए कपड़े देखकर उस शख्स को उस पे रहम तो आ गया। फिर उसने सोचा कि कहीं ये कोई और ही ना हो, ये मेहनत मजदूरी क्यों नहीं करता। लेकिन वो अल्लाह से भी डर रहा था कि मेरे पास गाड़ी है, मेरे पास पैसे हैं, अगर मैं इसे अपने जेब में से कुछ चंद रुपए दे देता हूं तो ये उससे खाना खा लेगा। उसने अल्लाह से डरते हुए और ये सब सोचते हुए अपने जेब में से बटुआ निकाला, उसमें से 100 रुपया निकाला और उस शख्स को दे दिया। उस शख्स ने 100 रुपया लिया और उसे बहुत सारी दुआएं देने लगा कि अचानक सिग्नल ओपन हुआ और उसे अपनी गाड़ी को आगे निकालना था तो निकल गया। अब आगे जाके उसे ख्याल आया कि मैंने जहां पे पहुंचना है उस जल्दी में जब मैं घर से निकला तो मेरे शूज खराब हैं, क्यों ना मैं इनको पॉलिश करवा लूं। वो एक सड़क के किनारे गाड़ी खड़ी करता है और उसमें से निकलता है, देखता है तो क्या देखता है कि एक नौजवान शख्स, जो बच्चा था नौजवान, वो एक जगह पे बैठा हुआ है और जूते पॉलिश कर रहा है। वो शख्स वहां उसके पास चला जाता है और उससे कहता है कि मेरे जूते भी पॉलिश कर दो। जब वो उसके जूते पॉलिश करने लगता है तो वो देखता है कि उसके पास कुछ किताबें भी पड़ी हुई हैं और वो बिल्कुल यंग सा बच्चा है, जो कि लगता है कि जूतों पॉलिश करने के साथ साथ वो वहां पे जब फारिग टाइम होता है तो वो पढ़ता भी है। खैर उसने जूते पॉलिश करवाए और वो जूते पॉलिश करने वाले नौजवान ने उनसे कहा कि ये ले अपने जूते। उसने पूछा कितने पैसे। उसने कहा सर 30 रुपए दे दे। तो वो आदमी आग बगोला हो गया और कहने लगा कि इतनी महंगाई है, क्या जूते नए बनाए हैं जो 30 रुपए तुम्हें दे दूं। ये मुझे तो लगता है मैंने तुमसे खरीदे हैं जूते, इतने भी पैसे, 10 रुपए बनते हैं। तो फिर उस नौजवान ने मुस्कुराते हुए उस शख्स से कहा कि ठीक है सर, आप गुस्सा मत करें, जो आपका दिल करता है आप दे दें। उस शख्स ने अपना बटुआ निकाला और उसके पास खुले हुए 10 रुपए नहीं थे, 20 रुपए थे। तो उसने कहा चलो ठीक है, 20 रुपए तुम रख लो। तो उसको 20 रुपए दे के वहां से चला गया। अब वो जहां पे उसने पहुंचना था वहां पे वो पहुंचा। काफी टाइम इंतजार करना पड़ा, 3-4 घंटे लग गए उसे वहां पे। एक होटल में वो था। एक शख्स की कॉल आती है जो कि उसके पीछे टेबल पे बैठा था। जब उसकी कॉल आती है तो उसकी तवज्जो उसकी तरफ हो जाती है और उसमें से वो जो शख्स बात कर रहा है वो सोचता है कि ये बात मैंने, इसके अल्फाज या इसकी आवाज सुनी सुनी लगती है, अब ये कौन है। तो वो शख्स किसी औरत से बात कर रहा था। वो कह रहा था कि ठीक है तुम आ जाओ, मैं तुम्हें खरीद के लिए दूंगा। अब वो औरत उससे कुछ डिमांड कर रही थी। तो वो कहता है कि हाँ हाँ क्यों नहीं, मैं तुम्हें सोने की अंगूठी बनवा दूंगा। अब ये सुनकर जब वो पीछे मुड़ के देखता है तो वो कहता है कि ये शख्स तो कुछ जाना पहचाना लगता है, तो ये कौन हो सकता है। फिर थोड़ी ही देर में उसके पास एक और शख्स आता है और वो उसे कहता है कि हाँ जी, आज सुनाओ दिहाड़ी लगी है या नहीं। वो कहता है हाँ यार लगी तो है, ये लो 1000 रुपया। वो कहता है कि ये क्या, तुमने मुझे 2000 रुपए देने हैं, तुम मुझे 1000 रुपए क्यों दे रहे हो। क्योंकि जहां पे तुम्हारी मैंने ड्यूटी लगवाई है वहां पे रश बहुत ज्यादा होता है और वहां से तो बड़े बड़े लोग गुजरते हैं और वो तो ऐसे पैसों की बारिश करते रहते हैं। वो एरिया मैंने और भी बहुत सारे लोग मांग रहे थे लेकिन मैंने तुम्हें दे दिया है, अब तुम ही मुझे 1000 रुपए दे रहे हो। तो उसने कहा चलो भाई ठीक है, कुछ दिन गुजारा करो फिर तुम्हें 2000 दे दूंगा, अभी मुझे कुछ जरूरत है पैसे।
تو جب اس شخص نے مڑ کے ان کو دیکھا تو وہ اسے یاد آ گیا کہ یہ تو وہی شخص ہے جو سگنل پہ میرے پاس آیا اور جس کو میں نے 1000 روپے دیا۔ وہ شخص وہاں سے اٹھا، اس کا بہت دل کر رہا تھا کہ جا کے اس کو کھینچ کے تھپڑ مارے، لیکن اس نے اپنے اوپر قابو پا لیا، وہ گھر چلا گیا۔ رات کو اسے وہی خیال بار بار آ رہا تھا کہ اس شخص نے مجھ سے ایسے پیسے مانگے، میں نے 100 روپے ایسے دیے۔ لیکن پھر اس کو اس جو لڑکا تھا اس کا بھی خیال آیا کہ جس سے اس نے شوز پالش کروائے تھے، کہ وہ محض اپنی مزدوری 30 روپے مانگ رہا تھا، جس کو اس نے 30 روپے نہ دی، 20 روپے دے دی۔ اس نے ساتھ میں کتابیں بھی رکھی ہوئی تھی۔ پھر وہ دوسرے دن ساری رات وہ نہیں سویا، تو پھر وہ دوسرے دن چلا گیا۔ جب وہاں گیا تو بالکل ویسے ہی وہ بچہ فارغ بیٹھا تھا اور اپنی کتاب کھول کے پڑھ رہا تھا۔ وہ شخص اس کے پاس جا کے بیٹھا، اس بچے نے اس کو دیکھا تو کہتے ہیں جی سر بتائیں آپ کا کچھ کام کرنا ہے؟ اس نے کہا نہیں نہیں، مجھے آج آپ سے کچھ پوچھنا ہے۔ وہ بچہ کہنے لگا کہ جی سر آپ مجھ سے پوچھیں۔ اس نے کہا آپ یہاں پہ پڑھ رہے ہو اور کام بھی کر رہے ہو، تو اس کی کیا وجہ ہے جو آپ یہاں پہ شوز پالش کرتے ہو؟ اس نے کہا کہ سر میرے گھر میں میری 5 بہنیں ہیں، میرے والد صاحب فوت ہو چکے ہیں، بس یہاں سے جو کماتا ہوں وہ اپنے گھر میں کھانے پینے کا کچھ انتظام کر لیتا ہوں۔ اس نے پوچھا کتنا کما لیتے ہو؟ اس نے کہا سر کبھی 200، کبھی 400، کبھی 500۔ جو کہ محض وہ فقیر کا جو بھکاری، فقیر نہیں جو بھکاری تھا، وہ دن میں 8-10 ہزار کما لیتے ہیں، اور جو ایک محنت مشقت کر کے ایک لڑکا بیٹھا ہے وہ محض 400-500 کما رہا ہے، لیکن وہ اپنی حق حلال کی روزی کما رہا ہے۔ اور ہم ایسے سفید پوش لوگوں کی مدد نہیں کرتے، ہم جو بیکاری ہوتے ہیں ان کو تو دے دیتے ہیں، لیکن ایسے لوگوں کی مدد نہیں کرتے۔ پھر اس شخص نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا اور 10,000 روپے نکال کے اس بچے کے ہاتھ میں رکھے۔ وہ نہیں لے رہا تھا، اس نے کہا کہ نہیں یہ تم اپنے پاس رکھو۔ پھر اس نے ایک واپس آ کے بازار سے ایک غلہ خریدا کہ روز ابھی اس میں جو میں بھکاریوں کو دیتا ہوں 5 روپے یا 2 روپے یا 10 روپے، وہ روز میں اس میں ڈالا کروں گا، بھکاریوں کو نہیں دوں گا، اس میں ڈالوں گا، اور یہ پیسے جب مہینے کا اینڈ ہوگا تو پھر میں یہ کسی ضرورت مند کو دے دوں گا۔ جب دوسرے دن وہ وہاں سے گیا اور گزر ہوا اس کا، تو وہ کیا دیکھتا ہے کہ وہ بچے نے فروٹ کی ریڑھی لگا لی ہے، اس 10,000 سے فروٹ کی ریڑھی لگا لی ہے، اور وہ شخص بہت خوش ہوا، اس کے پاس گیا، اسے گلے لگایا، وہ ملا تو وہ بچہ کہنے لگا کہ سر آپ میرے لیے ایک فرشتہ بن کے آئے، میری روزی کا سبب بن کے آئے، کچھ پیسے میں نے جوڑ رکھے تھے، کچھ آپ نے دیے، تو وہ ملا کے میں نے فروٹ کی ریڑھی لگا لی ہے، اب میرا گزارا ٹھیک ہونے لگ گیا ہے۔ پہلے میں دن میں 300-400 کما لیتا تھا، ابھی 1,000-1,500 2,000 کما لیتا ہوں۔ تو یہ ہوتی ہے اصل نیکی، کیونکہ ہم کسی کی اگر اس طرح سے مدد کریں تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی خوش ہوتا ہے، اور ہمارے جو ایک نام اعمال ہے اس میں بھی اضافہ ہوتا ہے نیکیوں کا۔ لیکن جو بھیکاری ہیں یہ بھی بھیک تو مانگ لیتے ہیں، لیکن یہ اتنا پیسہ اکٹھا کر لیتے ہیں اپنے پاس کہ ہماری سوچ ہے، تو لہٰذا ان بھکاریوں کو دینے سے پہلے آپ یہ سوچ لیں کہ آپ کے ارد گرد کوئی ایسا ضرورت مند تو نہیں ہے جو کہ بھوکا سوتا ہے۔ تو بہتر ہے اگر آپ بیکاریوں کو دے رہے ہیں تو اس کو ایک ٹائم کا کھانا کھلا دیں۔ امید کرتی ہوں میری بات آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ لائک، کومنٹ، شیئر ضرور کر دیا کریں، اور میرے ساتھ درود شریف پڑھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ پھر ملتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ کسی نئی اچھی سی بات کے ساتھ، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔